From New York, Late Night Show with Spike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, सोशल मीडिया का दौर है और सोशल मीडिया पे कभी कभी कुछ छोटे छोटे से चुटकुले या कोई ऐसी तहरीर पढ़ने को मिल जाती है जो तबीयत को बदशाश कर देती है, आपको हंसने पे मजबूर कर देती है। एक ऐसी ही छोटी सी तहरीर मैंने पढ़ी, उसमें लिखा था कि जहाज़ ने रनवे से टेक ऑफ किया और टेक ऑफ करते ही पायलट की आवाज़ आई कि ख़वातीन हज़रात, हम 10,000 फीट की बुलंदी पर परवाज़ करते हुए 50 मिनट के अंदर लाहौर पहुंच जाएंगे। और जैसे ही उसने अनाउंसमेंट किया, उसके फ़ौरन बाद पायलट की दोबारा आवाज़ आई और उसने कहा जल गया जल गया जल गया। तो सारे लोग जो थे वो परेशान हो गए और सबने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया ज़ोर ज़ोर से। तो फिर फ़ौरन ही पायलट की दोबारा आवाज़ आई। एक पायलट ने कहा मैं आपसे मुखातिब हूँ, माफ़ कीजिएगा, वो अनाउंसमेंट जल्दी में ऐसी हो गई कि गलती हो गई मुझसे कि मेरे हाथ में जो बहुत गर्म कॉफ़ी थी वो मेरी पैंट के बिल्कुल सामने के हिस्से पे गिर गई। तो ये वजह थी इस अनाउंसमेंट की, और अगर आपको यकीन नहीं आ रहा हो तो आप आके मेरी पैंट चेक कर सकते हैं। तो पीछे से एक बुजुर्ग खड़े हुए ज़रा हट्टे कट्टे से, और उन्होंने कहा ओ हराम दिया, पहले इत्थे आ, साड़ी पैंटा में सबके पेशाब निकल चुके थे। देखिए, ये जो होती है जहाज़ की सवारी जो होती है वो बहुत ही ख़तरनाक होती है। ज़रा सी भी गड़बड़ हो जाए तो यू डोंट हैव ए सेकंड चांस, पर तो क्या बहुत ही कम ही मुमकिन होता है। खैर, ये आज हम बात करेंगे एक ऐसे ही टॉपिक पे, लेकिन यहाँ पे लेना एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और फिर आके इंशाल्लाह आपसे तफसील से बात करेंगे। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक। शालीमार हलाल मीट एंड ग्रोसरीज, अमेरिका का सबसे बड़ा आला क्वालिटी हलाल मीट, चिकन एंड ग्रोसरी स्टोर। कोरोना वायरस पैंडेमिक की वजह से मुआशी बहरान और महंगाई के तूफान में जकड़े हुए सार्फिन के लिए प्रेसिडेंट शालीमार ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट्स एंड किंग ऑफ स्वीट्स सेठ लतीफ की जानिब से जबरदस्त रियायती पैकेज का ऐलान। होल बेबी गोट एंड लैम्प 699, बीफ विद बोन 399, बीफ कीमा 599, होल चिकन 199, चिकन कीमा 199, जीब्रा राइस 40 पाउंड $45, शान मसाला 99 cents, and much more. 100% satisfaction with money back guarantee by Sayyid Latif. Free home delivery by Go Meat website. Shalimar Halal Meat and Groceries, Islam, New Jersey. Phone 732-283-7474. अच्छा, पाकिस्तान में अभी पार्लियामेंट में सिविल एविएशन के जो मिनिस्टर हैं गुलाम रसूल साहब, उन्होंने जो रिपोर्ट पेश की उसने पाकिस्तान के तमाम दुनिया में इमेज को बुरी तरह मुतासिर किया और हैरान कर दिया। मुझे बड़ा नाज था अपने पायलट्स पर, बहुत नाज था, लेकिन मैं भी हैरान हो गया हूँ। उन्होंने बताया कि 860 पायलट जो हैं, 860 में से 262 पायलट ऐसे हैं कि जिन्होंने एग्ज़ाम ही पास नहीं किया। बहुत सारे ऐसे हैं कि उन्होंने किसी और को पैसे दे के अपना एग्ज़ाम करवा लिया, कि क्लियर करा लिया। किसी के पास फ्लाइंग का तजुर्बा ही नहीं था। तो इमरान खान साहब ने कहा इन सब को जो है वो ग्राउंड करो। अच्छा, अब पायलट माफिया सामने आ जाएगी और उनके हवाली सामने आएंगे, और 9 पायलट तो ऐसे हैं उन्होंने बड़े हाथ जोड़ के पाँव पड़ के माफिया मांगी है कि हमें माफ़ कर दो। और इमरान खान कहते हैं नहीं, माफ़ी नाम की कोई चीज़ नहीं है, तुम कौम की इज्जत से खेल रहे हो, लोगों की जान से खेल रहे हो, किस बात की माफ़ी। अच्छा, जब उनका ये रवैया सामने देखा तो नून लीग के एक लीडर है, उनका नाम है एहसन इकबाल। अच्छा, वो बड़ा अरस्तू बनते हैं, लेकिन उनकी हकीकत ज़रा मैं आपको बताता हूँ। देखिए, वो हर वक्त जो है ना नुक्ताचीनी करते हैं। उन्होंने ये बयान दिया कि इमरान खान को ऐसे नहीं करना चाहिए था, कुछ चुपके से दिला के ऐसा कर लेते वैसा कर लेते, पाकिस्तान बदनाम हो गया। ये इस किस्म की नुक्ताचीनी उन्होंने, उनका फ़र्ज़ है नुक्ताचीनी करना, और बहुत अच्छी नुक्ताचीनी करते हैं। उसकी वजह क्या है? देखिए, कोई आदमी अगर एक काम मुसलसल करता रहे ना तो उसमें बड़ा वो मशाक हो जाता है, परफेक्ट हो जाता है। एहसन इकबाल का काम जो है वो नुक्ताचीनी करना है। अच्छा, नुक्ताचीनी और तनकीद ये 2 मुख्तलिफ चीज़ें हैं। ये साहब तनकीद नहीं कर सकते, नुक्ताचीनी कर सकते हैं। नुक्ताचीनी आप कोई भी एक पॉइंट एलाबोरेट कर दें, ठीक है ना, उसको किसी भी मौजू को स्केप्टिकल बना दें अपने कहने से, तो नुक्ताचीनी है, कोई वो बात नहीं है।
ہاں تنقید کرنے کے لیے باقاعدہ ریسرچ کرنی پڑتی ہے, سوچنا پڑتا ہے کہ جو بات آپ کہنے جا رہے ہیں وہ کس حد تک صحیح ہے. اس میں بھی تھوڑی تھوڑی غلطیاں تو ہوتی رہتی ہیں, لیکن تنقید کرنا ریسرچ کرنے والوں کا کام ہوتا ہے. اور یہ جو ایسے سیاسی لیڈر اپنے آپ کو بڑا رسو سمجھتے ہیں, یہ لوگ تچینی کرتے رہتے ہیں. اب حقائق کیا ہیں؟ دیکھیے جو غلطیاں آج سامنے آئی ہیں کہ 262 پائلٹ جو لوگ, مطلب یہ کتنی انہونی سی بات ہے کہ فلائنگ کا تجربہ ہی نہیں ہے, وہ پائلٹ بنا ہوا ہے اور دنیا کی دوسری ایئر لائن میں بھی یہ سرو کر رہے ہیں. اب بتائیے آپ کہ آج پوری دنیا میں CNN کی رپورٹ دیکھیے, BBC کی رپورٹ دیکھیے کہ پاکستان کو کتنا بڑا نقصان فائنینشلی پہنچے گا, امیج کتنا خراب ہوگا پاکستان کا. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ سیاسی بھرتیاں ہیں, وہ اقربا پروری ہے جو نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی نے 30 سال سے مچائی ہوئی تھی کہ اس کو بھی لگا دو, بس اپنے لکھ کے دیا, اس کو ادھر لگا دو, اس کو ادھر لگا دو. انہوں نے ہر چیز کا بیڑا غرق کیا, ہر چیز کا بیڑا غرق کیا. یہ جو 262 پائلٹ ایسے نکل آئے ہیں, کیا یہ عمران خان نے ریکمینڈ کیے تھے؟ نہیں, یہ ان کے دور کے بیج ہیں جو انہوں نے بوئے تھے. اب عمران کے حصے میں فصل کاٹنے کو آئی ہے, اور جب وہ فصل کاٹتا ہے تو پائلٹ مافیا ہے, کہیں شوگر مافیا ہے, یہ سارے مافیا سامنے آنے لگتے ہیں. اچھا دیکھیے, جو فہم کی بات ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو اپنی غلطی کا اعتراف کرنا چاہیے, بغیر اعتراف کے آگے نہیں بڑھ سکتا. جس طرح سے میں اکثر ایک مثال دیتا ہوں کہ جب آپ کوئی مکان بناتے ہیں تو سب سے پہلا کام کیا کرتے ہیں؟ آپ اس کی بنیاد قائم کرتے ہیں, اور پھر آپ چاہے 1 منزلہ مکان بنائیں, 100 منزلہ, بنیاد از وائٹل, وہ ضروری ہے, اس کے بغیر کام نہیں ہو سکتا. اسی طرح قوم کو اگر آگے بڑھنا ہے تو اس کو اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنا پڑے گا اور پھر اس کو ایلیمنیٹ کرنا پڑے گا. یہ سوچ جو ہے نا ہمارے وہاں کہ ہر گندگی پہ کارپیٹ بچھا دو, مطلب نون لیگ کے لوگ کہتے ہیں ہم نے کرپشن کی نہیں ہے, جھوٹ بولتے ہیں, کرپشن ملک میں ہوئی نہیں ہے, خزانہ امی خالی ہے, ٹھیک ہے نا. ہر چیز میں سیاسی بھرتیاں انہوں نے کی, ہر ڈپارٹمنٹ میں ہر طرح کی کرپشن کی. اب وہ کاٹنے کا وقت آ گیا ہے, اب ہر چیز کو چھپایا جاتا ہے. ایک پاکستانی قوم کا یہ ایٹیٹیوڈ ہو گیا ہے, اپنی عمر چھپائیں گے, اپنی تنخواہ چھپائیں گے, اپنی گھر چھپائیں گے, ہر چیز چھپانے میں پاکستانی لگا ہوا ہے کہ ہر چیز کو چھپا رہے ہیں. دیکھیے غلطی کو دور کرنے کا طریقہ یہ ہے, اس کا اقرار کیجئے. جو اقرار کرتے ہیں وہ بہادر لوگ ہوتے ہیں, غلطی کا اقرار کرنے والے لوگ ذہین لوگ ہوتے ہیں. اور پھر جب غلطی کا اعتراف کر لیتے ہیں تو پھر وہ چیز خود بخود آپ کو پش کرتی ہے کہ آپ اس کی اصلاح کریں. لیکن جو لوگ یہ چاہیں کہ اس پہ بھی کارپیٹ بچھاؤ, ہر غلطی پہ, ہر کرپشن پہ, ہر جھوٹ پہ, مطلب اس ملک میں دیکھیے نا کہاں تک کرپشن ہوئی. وکیل جعلی, ڈاکٹرز جعلی, مولوی جعلی, یہ پائلٹ یہ بھی جعلی, ٹھیک ہے نا. خون کی بوتل جو بکتی ہے, جو خون مریض کو چاہیے ہوتا ہے, اس میں لال رنگ لگا کے ایک صاحب لاہور کے ایک ہاسپٹل میں بیچائے تھے. یار کتنا گریں گے, کتنا گرے گی یہ قوم. دیکھیے چھپانا حل نہیں ہے, اقرار کرنا اور اس کو ایلیمنیٹ کرنا حل ہے. یہ میرا خیال ہے کہ یہ بہتر چوائس ہے کہ آپ اقرار کریں اور پھر اس کو صفائی کریں. گندگی پہ کارپیٹ بچھانے کی ضرورت نہیں ہے. خواتین و حضرات, آپ اگر اپنی رائے سے نوازیں تو بڑی عنایت ہوگی. میرے شوز موجود ہیں یوٹیوب پہ, فائق صدیقی شو کے نام سے, آپ اس کو سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی. بہت شکریہ, خدا حافظ.